मेरा बेटा जो ए लेवल्स का स्टूडेंट है वो कल मेरे पास आया। ही वॉज अमेज्ड, रादर शॉक्ड। उसने अपने मोबाइल पर कराची की पुरानी तस्वीर मुझे दिखाई और शदीद हैरान होकर मुझसे पूछा, बाबा क्या ये हमारा कराची ही था, इतना एडवांस? मैंने जवाब में फख्र से कहा, यस ऑफ कोर्स। तो फिर अब क्या हुआ, ये सब कैसे हुआ, मेरा बेटा पूछ रहा था। मैंने हंसकर कहा, बेटा आप उस दौर के सिंगापुर, यूएई, सऊदी अरब, इंडिया और इवन चाइना की तस्वीरें भी देखो। उस वक्त उन मुल्कों का हाल बहुत खराब था, वो बहुत बैकवर्ड थे, जबकि उस दौर में पाकिस्तान एशियन टाइगर बन रहा था। दुनिया में हमारी तरक्की की मिसालें दी जा रही थी। हमारे 5 साल प्लान को मलेशिया और जनूबी कोरिया कॉपी कर रहे थे। 1950 के अशरे में भी पाकिस्तान इतना खुशहाल हो चुका था कि हमने उस वक्त जापानी अवाम के लिए चावलों से भरा बहरी जहाज भिजवाया था। ये वो दौर था जब जापान में गुर्बत और भूख का वो आलम था कि जापानी लोग 24 घंटे में सिर्फ एक बार खाना खाते थे। उस वक्त पाकिस्तान ने जापान की माली इमदाद भी की थी। जापान की मदद के अलावा जर्मनी को भी पाकिस्तान ने करोड़ों रुपए का कर्ज दिया था। यानी पाकिस्तान उस दौर में ना सिर्फ दूसरे मुल्कों को कर्ज देने की पोजीशन में था, बल्कि इतना खाता पीता मुल्क था कि गरीब ममालिक को माली इमदाद भी देता था। फिर 60s में तो पाकिस्तान की तरक्की देखने वाली थी। मुल्क में डैम्स बन रहे थे, रावल डैम, मंगला डैम, वासिक डैम। मुल्क में सनती तरक्की यानी इंडस्ट्रियल ग्रोथ अपने अरूज पर थी। पाकिस्तान में 180 टेक्सटाइल यूनिट्स कायम हो चुके थे। होम मार्केट दिन रात फल फूल रही थी। इत्तेहाद केमिकल्स जैसा एक इदारा रोजाना की बुनियाद पर 90 मैट्रिक टन कास्टिक सोडा और 80 मैट्रिक टन क्लोरीन प्रोड्यूस कर रहा था। मुल्क में माइनिंग, मैन्युफैक्चरिंग, ऑटोमोटिव और कंस्ट्रक्शन इंडस्ट्रीज तेजी से डेवलप कर रही थी। तरक्की पजीर ममालिक पाकिस्तान को हैरत से देख रहे थे और पाकिस्तान से सीख रहे थे। यहां तक कि चीन में फुलाद का पहला कारखाना पाकिस्तान के पीकॉक के डिजाइन को कॉपी करके ही बनाया गया था। उस वक्त चीन के सदर चुएनलाई अपने माहिरीन के हमरा पीकॉक का डिजाइन और सिस्टम देखने पाकिस्तान तशरीफ लाए थे। उस दौर में पाकिस्तान इतना कामयाब मुल्क था कि चीन और मॉडर्न दुनिया में दूरियां हमने खत्म करवाई थी। जिस नॉन कम्युनिस्ट एयरलाइन का जहाज दुनिया में पहली बार चीन की सरजमीन पर उतरा था, वो हमारी कौमी एयरलाइन थी। चीन के अजीम लीडर्स चेयरमैन माओ और चुएनलाई ने एयरपोर्ट पर खुद आकर पीआईए की फ्लाइट को वेलकम कहा था। पाकिस्तान ने चेयरमैन माओ को एक तियारा भी गिफ्ट किया था, जो आज भी चीन के म्यूजियम में शुक्रिया पाकिस्तान के अल्फाज के साथ खड़ा है। पीआईए के जहाज़ों की शान शौकत का वो आलम था कि दुनिया भर से मुसाफिर पीआईए पर सफर करने को तरजीह दिया करते थे और हमारे बोइंग तियारा के लिए तो तुर्की के इस्तांबुल एयरपोर्ट पर एक नया रनवे बनाया गया था। यूएई की एयरलाइन, जो आज दुनिया की 4th बेस्ट एयरलाइन है, उसका स्टार्ट हमारे शहर कराची से हुआ था। तब हमने यूएई को हवाई जहाज भी दिए थे और अमला भी। सिंगापुर की एयरलाइन और सीपोर्ट भी पाकिस्तानियों ने तामीर की थी। क्या वक्त था कि अरब ममालिक और ईरान के बादशाह साल में पाकिस्तान के कई दौरे किया करते थे और हमारी तरक्की पे रश्क करते थे। ईरान के अमेरिका और यूरोप के साथ ताल्लुकात बेहतर बनाने में पाकिस्तान का अहम किरदार था। फलस्तीन के लिए दुनिया में सबसे पहले आवाज हमने उठाई थी। मराकश, अलजायर और ट्यूनिस की आज़ादी में पाकिस्तान ने इंतहाई इंपॉर्टेंट रोल प्ले किया था। शाम, मिस्र और उर्दन को सफारती बहरानों से निकालने में भी पाकिस्तान का बड़ा किरदार था। उस गोल्डन एरा में जब सदर अयूब अमेरिका के दौरे पर गए तो अमेरिकी सदर जॉन एफ कैनेडी ने अपनी पूरी काबीना समेत पाकिस्तानी प्रेसिडेंट का इस्तकबाल किया। जॉन एफ कैनेडी ने जहाज की आधी सीढ़ियां चढ़कर सदर अयूब खान से हाथ मिलाया। फिर पाकिस्तानी सदर अमेरिकी सदर के हमरा एयरपोर्ट से व्हाइट हाउस तक एक खुली गाड़ी में गए और सड़कों की दोनों साइड्स पर खड़े अमेरिकी अवाम ने उन पर फूल निछावर किए। अमेरिकन अवाम पाकिस्तानी सदर को देख देख कर वेलकम वेलकम के नारे बुलंद कर रहे थे। दुनिया के 27 इस्लामी मुल्कों की अफवाज ने
ہمارے ملک کی فوج سے گائیڈنس اور ٹریننگ حاصل کی. ہم صرف عسکری حوالے سے آگے نہیں تھے بلکہ علمی اعتبار سے بھی بہت بہتر تھے. ہمارے تعلیمی اداروں کا وہ معیار تھا کہ دنیا بھر سے طلبہ ہمارے یہاں پڑھنے آیا کرتے تھے. خاص طور پر ترکی، انڈونیشیا اور ملائیشیا کی ایلیٹ کلاس کے بچے اور نوجوان پاکستان ہی سے تعلیم حاصل کرنے کو ترجیح دیا کرتے تھے. ملائیشیا کا آئین لکھنے میں پاکستانی وکلاء کا اہم کردار تھا. ہم ایک پڑھی لکھی اور سمجھدار قوم تھے. اس سنہری دور میں ہمارے یہاں امن و امان کا وہ عالم تھا کہ خاص طور پر کراچی، لاہور، پشاور، کوئٹہ اور ناردرن ایریاز میں غیر ملکی ٹورسٹ بکثرت نظر آتے تھے. آپ سن کر حیران ہو جائیں گے مگر یہ سچ ہے. 1970 تک پاکستان سے زکوٰۃ سعودی عرب کو بھیجی جاتی تھی. انڈیا پاکستان کی پروگریس دیکھ کر حسد کیا کرتا تھا اور پاکستان کی ٹانگ کھینچنے کی سر توڑ کوشش کرتا تھا. انڈیا نے شائننگ انڈیا کا خواب پاکستان کی ترقی سے متاثر ہو کر ہی دیکھنا شروع کیا تھا. اور آج یہ صورتحال ہے کہ بھارت کے صرف ایک ٹاٹا گروپ کی سالانہ آمدنی پاکستان کی سالانہ کل آمدنی سے زیادہ ہے. آج بنگلہ دیش جیسے ینگ کنٹری کی اکانومی ہم سے بہتر ہے. آج ایٹمی طاقت ہونے کے باوجود ہم دنیا میں در بدر جا کر امداد یا قرض مانگتے ہی دکھائی دیتے ہیں. کیسی بلندی تھی اور اب کیسی یہ پستی. ابھی کل تک تو ہم ایک شان سے دوسرے ملکوں کو قرض دینے والی قوم تھے، پھر آج ہم بیگرز کیسے بن گئے؟ یہ سب کیسے ہو گیا؟ ایسا ریورس گیئر؟ اس کے کئی فیکٹرز ہیں جن پر پھر کبھی تفصیل سے بات کریں گے، لیکن چند فیکٹرز کا ذکر ضروری ہے جنہوں نے ہمیں ترقی کی شاہراہ سے اتارنے میں بنیادی کردار ادا کیا. بھٹو کا نیشنلائزیشن کا ایکٹ، جس کے تحت انہوں نے صنعتوں کو ریاستی تحویل میں لے کر صنعتی ترقی کا پہیہ سست بلکہ ٹھپ کر دیا. اس کے علاوہ افغان وار، دہشت گردی، کرپشن، اداروں کا اپنی آئینی حدود سے تجاوز اور سیاسی عدم استحکام، جس کا نتیجہ یہ ہے کہ ملک آج غربت، بے روزگاری اور مہنگائی جیسے شدید مسائل سے دوچار ہے. پاکستان میں مہنگائی کی شرح پورے ریجن میں سب سے زیادہ ہے. آج عوام مہنگائی کی چکی میں پس رہے ہیں اور بدقسمتی سے حکام یہ سوچ کر ہلکان ہو رہے ہیں کہ اب ملک چلانے کے لیے کس ملک یا عالمی ادارے سے قرض مانگا جائے. 1960 کی دہائی میں پاکستان کی جی ڈی پی گروتھ کی ایوریج 6.7 تھی. آج یہ شرح صرف 2.1% ہے. آج ملکی خزانے کے اعتبار سے انڈیا، انڈونیشیا، ملائیشیا اور ایون سابقہ مشرقی پاکستان یعنی بنگلہ دیش تک پاکستان سے بہتر ہیں. ہم آج بھی غیر ضروری مسائل میں الجھے کھڑے ہیں اور بری طرح ڈیوائیڈڈ ہیں. ہماری فوج پھر ہمیں ہی فتح کر رہی ہے. ہمارے سیاسی رہنما اپنے ذاتی مفادات سے آگے سوچ ہی نہیں رہے. ہماری سول بیوروکریسی لک بزی ڈو نتھنگ کی مثال پیش کر رہی ہے، بلکہ ملکی ترقی کی راہ میں رکاوٹ بن رہی ہے. اور ہماری عدلیہ پر بھی تو بڑے سوالیہ نشان لگ رہے ہیں. خدا کے لیے بس بہت ہو گیا. ریورس ڈرائیو بہت ہو گئی. اب پاکستان کی گاڑی کو فارورڈ گیئر میں ڈالا جائے اور اس کو دوبارہ ترقی کی شاہراہ پر گامزن کیا جائے. اس کے لیے اب ہمیں اپنی انا اور ذاتی مفادات کو بالائے طاق رکھنا ہوگا. ہمیں پاکستان کو سیاسی اور معاشی استحکام دینا ہوگا. اب غلطی کی گنجائش ہرگز نہیں. پاکستان زندہ آباد.